नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और दूसरे मुसलमान भाइयों तक शेयर करें और एक छोटा सा कमेंट भी कर दिया करें। जब हम आपका कमेंट देखते हैं तो खुशी महसूस होती है। और आज फिर मैं एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मेरा आज का मौजू है आसान नेकियाँ और अज़ाब से छुटकारे के असबाब। मेरे प्यारे और मुहतरम नाज़रीन, जब भी हमें किसी नेकी का मौका मिले तो उस मौके को गनीमत जानते हुए उस नेकी को कर लें। क्या मालूम कि वो जो हमारी नेकी करना हमारे लिए, आखिरत के लिए, कब्र के लिए और दुनिया के लिए निजात वाली बन जाए और कामयाबी वाली बन जाए। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है कि किसी नेकी की बात को हकीर मत समझो, चाहे तो अपने भाई के साथ खंदा पेशानी से मुलाकात करना हो। यानी अगर आप अपने भाई से मुलाकात करने लगे हो तो खंदा पेशानी से, यानी खुश, आपका चेहरा मुस्कुराता हुआ हो, अच्छा हो, तो यानी ये भी एक नेकी है, तो इसको भी हकीर मत समझो। और खंदा पेशानी से मुलाकात करना ये सुन्नत मुबारक भी है। तो हमें चाहिए छोटी छोटी जो नेकियों का हमें मौका मिलता है ना, हम उनको भी मत छोड़ें, हम उस पर भी नेकियां करें गनीमत जानते हुए, क्योंकि क़यामत के दिन हमें छोटी छोटी नेकी काम आने वाली है। और अब हम एक हदीस मुबारक सुनते हैं जिसमें प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसे अशख़ास का ज़िक्र फरमाया है, ऐसे लोगों का ज़िक्र फरमाया है जो छोटी छोटी नेकियां करते थे, उनकी नेकियां उनके काम आ गई। ये हदीस मुबारक हज़रत सय्यदना अब्दुर्रहमान बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और इरशाद फरमाया, आज रात मैंने अजीब ख्वाब देखा है। एक शख्स, उसकी रूह कब्ज़ होने वाली थी। मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले आए। नेक अमाल सामने आ गया, नेकी सामने आ गई। वो नेकी क्या थी? वो अपने वालिदैन की इताअत करने वाला था, माँ बाप की फरमाबरदारी करने वाला था, वालिदैन का हुक्म मानने वाला था। बस यही नेकी उस शख्स के काम आ गई। इसी तरह एक शख्स, उसकी कब्र पर अजाब छा गया, लेकिन उसका वज़ू करना, एक वज़ू की नेकी उसके काम आ गई और उसको बचा लिया। यानी देखें कि एक वज़ू खुद करना भी एक नेकी है, किसी को करवाना भी नेकी है। तो बावज़ू रहना इबादत है और वज़ू एक अलग इबादत है। तो हमें इन सब जो नेकियां हैं जो हम सुन रहे हैं, इनको सुनकर इन पर अमल करने की कोशिश करें, इनको छोटा मत समझें। ये हमारे लिए निजात का ज़रिया बन सकती हैं। और एक शख्स को शयातीन ने घेर लिया, लेकिन ज़िक्रुल्लाह, जो अल्लाह ताला का ज़िक्र करने वाला था, उस नेकी जो थी ज़िक्रुल्लाह की, उसने उसको बचा लिया। देखें, हमारी ज़ुबान के ऊपर भी हमेशा ज़िक्रुल्लाह जारी रहना चाहिए। हम अल्लाह अकबर की तस्बीह करें, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरह की तस्बीहात करते रहें। इंशाअल्लाहुल करीम ये हमारे लिए ज़रिया निजात का ज़रिया बन सकते हैं। एक शख्स को देखा, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, वो जो प्यास की शिद्दत थी ना, उसकी वजह से उसकी ज़ुबान बाहर आ रही थी। वो होद पर जाता, उसे वापस लौटा दिया जाता। उसका नेक अमाल उसके सामने आ गया, वो रोज़ा था, तो उस रोज़े की वजह से उसको शराब कर दिया गया। यानी उसकी ज़ुबान जो प्यास की शिद्दत से बाहर आ रही थी, तो इस वजह से उसको पानी शराब करा दिया गया। किसने? ये रोज़ेदार था, दुनिया के अंदर रोज़ा रखा था। देखिए, हमारे लिए आखिरत के लिए भी ज़रिया निजात बन सकते हैं नेक अमाल हमारे लिए। इसी तरह प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, एक शख्स को देखा जहाँ अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हल्के बनाए हुए तशरीफ़ फरमाते, वहाँ वो बंदा वहाँ जाता, उसको दुत्कार दिया जाता। मगर उसकी एक नेकी, वो क्या थी? उसले जनाबत, उसकी नेकी ये सामने आ गई तो उसको बिठा दिया गया, उनके साथ बिठा दिया गया। अल्लाह अकबर। इसी तरह प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया
ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے اندھیرا ہی اندھیرا تھا، اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہ اندھیرے کی وجہ سے حیران اور پریشان تھا، تو اس کے حج و عمرہ اس کے آگے آگے ان نیکیوں نے، حج و عمرہ کی نیکیوں نے اس بندے کو اندھیرے سے نکال کر روشنی میں پہنچا دیا۔ اور اسی طرح پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ایک شخص کو دیکھا کہ وہ مسلمانوں سے گفتگو کرنا چاہتا ہے لیکن کوئی اس کو منہ نہیں لگاتا، کوئی اس سے بات کرنے کو راضی نہیں، تو صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا اس کے کام آ گیا کہ مومنین اس سے بات چیت کرنا شروع ہو گئے۔ مومنین نے اس بندے کے ساتھ بات چیت کی، یعنی صلہ رحمی کرنا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ، یہ بھی ہمارے کام آ سکتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک شخص کے جسم اور چہرے کی طرف آگ بڑھ رہی تھی، وہ بندہ اپنے ہاتھ سے بچا رہا ہے، پھر اس کا کیا ہوا، اس کا صدقہ اس کے سامنے آ گیا، اس کا ڈھال بن گیا۔ دیکھیں صدقہ کرنا بھی قیامت کے دن کام آ سکتا ہے۔ ایک شخص کو عذاب کے مخصوص فرشتے جو تھے ان چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا، لیکن اس کا نیکی کا حکم کرنا اور برائی سے منع کرنا، یہ جو نیکی تھی اس کا کام آ گیا، اس کو رحمت والے فرشتوں کے حوالے کر دیا گیا۔ ایک شخص کو دیکھا جو گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے لیکن اس کے اور اللہ عز و جل کے درمیان ایک پردہ ہے، مگر اس کا حسن اخلاق آیا، اس نیکی نے اس کو بچا لیا اور اللہ تعالیٰ سے ملا دیا۔ اللہ اکبر۔ ایک شخص کو دیکھا اس کا اعمال نامہ الٹے ہاتھ میں دیا جا رہا تھا، تو اس کا خوف خدا آ گیا، اس عظیم نیکی کی برکت سے اس کا نامہ اعمال اس کو سیدھے ہاتھ میں دے دیا گیا۔ ایک شخص کی نیکیوں کا وزن ہلکا رہا مگر اس کی سخاوت آ گئی اور اس کے نیکیوں کا وزن اور پلڑا جو ہے وہ وزنی کر دیا۔ ایک شخص جہنم کے کنارے پر کھڑا تھا مگر اس کا خوف خدا آ گیا، وہ بچ گیا۔ اللہ اکبر۔ ایک شخص جہنم میں گر گیا لیکن اس کے خوف خدا میں بہائے ہوئے آنسو اس کے کام آ گئے اور اس کی برکت سے وہ بچ گیا۔ ایک شخص پل صراط پر کھڑا تھا اور ٹہنی کی طرح لرز رہا تھا لیکن اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن یعنی یہ گمان کہ اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے وہ ہم پر ضرور نازل ہوگی، اللہ تعالیٰ ہم پر ضرور رحمت نازل فرمائے گا، بس یہ نیکی نے اس کو بچا لیا اور پل صراط سے گزر گیا۔ ایک شخص پل صراط پر گھسٹ کر چل رہا تھا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس کا مجھ پر درود پاک پڑھنا کام آ گیا۔ ہمیں بھی چاہیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بابرکت ذات اور مقدس ذات پر درود و سلام کی کثرت کریں، درود پاک پڑھیں، یہ ہمارے لیے آخرت کے لیے ذریعہ نجات بن سکتے ہیں انشاءاللہ الکریم۔ میری امت کا ایک شخص جنت کے دروازے کے پاس پہنچا تو اس کے لیے سب دروازے بند تھے۔ اللہ اکبر۔ اس کا لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا اس کے کام آ گیا، اس کو جنت میں داخل کر دیا گیا، اس کے لیے جنت کے دروازے کھل گئے اور جنت میں داخل ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح کی اور بھی احادیث مبارکہ ہے، جس طرح حدیث مبارکہ میں ایک عورت کا واقعہ آیا کہ اس نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا، اس کی بخشش کا ذریعہ بن گیا۔ اور اسی طرح ایک شخص کے بارے میں آتا ہے کہ راستے میں درخت تھا، اس نے اس کو کاٹ دیا اس وجہ سے کہ لوگوں کو، گزرنے والوں کو یہ اذیت نہ دے، تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی بخشش فرما دی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو بھی نیکی کا، جب بھی نیکی کا موقع ملے، جو نیکی کرنا ہمیں نصیب ہو، موقع ملے، ہم ان کو غنیمت جانتے ہوئے ان کو حقیر مت سمجھیں، چھوٹا مت سمجھیں۔ ہو سکتا ہے قیامت کے دن ہمارے نامہ اعمال میں اس چھوٹی نیکی کا بڑا اجر ہو۔ تو اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں جو نیک اعمال ان سب کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ خاتم النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔